बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस ताज़ा तरीन अपडेट्स लेकर वाशिंगटन से। 3 दिन पहले शहबाज हुकूमत को नया अल्टीमेटम क्या दिया गया है और नून लीग की हुकूमत इस बड़े मुतालबे को छुपा क्यों रही है, आज ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट सबसे पहले हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। साथ ही ये बड़ा राज भी आज फाश करेंगे कि इमरान खान किस इंतज़ार में है और इसका ये इंतज़ार ख़त्म होने के हवाले से क्या बड़ी डेवलपमेंट हो गई है। वाशिंगटन से पै दर पै 3 धमाका खेज़ खबरें आई हैं, तो दूसरी तरफ मॉस्को से आने वाली खबर, एक जो खबर है वो इन तीनों पर भारी है। वो क्या खबर है, वो भी आज सदर व्लादिमीर पुतिन के बड़े धमाके का राज खुल गया है और इमरान खान के इंतज़ार की घड़ियां अब ख़त्म होने वाली हैं। ज़राए का दावा है कि कप्तान के हवाले से सदर पुतिन आखिरकार चीन के सदर शी जिनपिंग से हतमी और दो टोक बात करने जा रहे हैं और लंदन प्लान 2 का मामला इन्हीं 2-3 माह के अंदर तय होना अब नज़र आने लग गया है, क्योंकि जब सदर पुतिन पाकिस्तान के हवाले से अपना सबसे ज़ोरदार सफारती अटैक करने जा रहे हैं, हाथियों की इस लड़ाई में शहबाज हुकूमत किस तरह कुचली जाने वाली है, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आज की वीडियो में शामिल है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान आफरीदी के इंतहाई करीबी ज़राए ने इंकशाफ किया है कि डी चौक धरना लॉन्ग मार्च सर्दियां ख़त्म होते ही लॉन्च करने की तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, लेकिन इस बार इंतहाई मुनफरिद अंदाज में ये यलगार की जाएगी। इसकी तैयारियां किस अंदाज में जारी हैं और पंजाब में वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की जो हुकूमत की वो कौन सी उनकी मरियम नवाज़ की पॉलिसियां हैं जिनके ख़िलाफ़ अवामी नफ़रत और गम गुस्से का लावा अंदर ही अंदर पक रहा है, और ये लावा लॉन्ग मार्च डी चौक के धरना से पहले ही जो मुजव्वज़ा तौर पर फरवरी के आखिर में दिया जाएगा, फट पड़ने के हवाले से लाहौर की बुज़ुर्ग रूहानी शख्सियत हज़रत बाबा जी दाता दरबार वालों ने क्या पेश गोई की है, ये जो मुनफरद रूहानी एंगल है वो भी आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले उन दोस्तों को याद दिलाना चाहते हैं जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कि वो अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह न जाए। नाज़रीन कराम, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको अच्छी लगे तो आपने इसे शेयर ज़रूर करना है दोस्तों के साथ, क्योंकि इसी तरह हम चिराग से चिराग जला कर ही जो मेन स्ट्रीम बिकाऊ मीडिया है उसकी फैलाई हुई मायूसी, नाउमीदी और खौफ के जो अंधेरे हैं उनको दूर कर सकते हैं। नाज़रीन कराम, पंजाब में पैरा फोर्स और ट्रैफिक पुलिस ने आवाम की ज़िंदगियां अजीरन कर रखी हैं। इस वक्त लाखों गरीब रेडी और छाबड़ी वालों और फट्टा रिक्शा और मोटरसाइकिल रिक्शा वालों के घरों में फाके हैं और पंजाब का गरीब आदमी झोलियां उठा उठा कर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को बद्दुआएं दे रहा है। ट्यूनिस में इनकलाब भी एक रेडी फरोश के एहतजाज से ही शुरू हुआ था, इसलिए पंजाब में नून लीग की हुकूमत और इसकी जो पैरा फोर्स है और ट्रैफिक पुलिस है, जिन्होंने छोटे छोटे दुकानदारों, रेडी छाबड़ी वालों, मोटरसाइकिल रिक्शे और फट्टा रिक्शे वालों का जिस तरह जीना हराम कर रखा है, और पंजाब असम्बली में मज़ीद सख्त
ٹریفک قوانین والا جو بل منظور کیا جا رہا ہے، ان تمام معاملات نے مل کر ملک کے سب سے بڑے صوبے کے غریب عوام کے دل و دماغ کو موجودہ حکمرانوں کے خلاف غم و غصے اور نفرت کے لاوے سے بھر دیا ہے۔ اوپر سے شہروں کے اندر بھی ہیلمٹ کے استعمال کی سختی سے پابندی کی آڑ میں جاری بھاری ٹریفک جرمانوں اور رشوت خوری کا سلسلہ ایک الگ سے عذاب بنا ہوا ہے، اور کوئی دن ایسا نہیں گزرتا کہ غریب آدمی کی ریڑیاں توڑی نہ جا رہی ہوں، یا موٹر سائیکل سواروں، موٹر سائیکل رکشہ والوں اور پھٹا رکشہ والوں کو سخت ترین جرمانے نہ کیے جا رہے ہوں، یا ان سخت ترین جرمانوں کا خوف دلا کر بڑی بھاری رشوت وصول نہ کی جا رہی ہو۔ ناظرین کرام، آپ نے خاص طور پر اس ایک حوالے سے آج کمنٹس میں اپنے تاثرات ضرور دینے ہیں کہ یہ جو غریب ترین جو لوگوں کے ساتھ ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے، اس پر آپ کی کیا رائے ہے۔ ناظرین کرام، شہر کے اندر رش کی وجہ سے موٹر سائیکل کی جو سپیڈ ہے وہ 20 سے 30 کلومیٹر فی گھنٹہ سے عموماً زیادہ نہیں ہوتی، اس لیے ٹریفک پولیس نے پچھلے کئی اشروں سے از خود یہ رضاکارانہ اصول بنا رکھا تھا کہ موٹر سائیکل سوار کے لیے ہیلمٹ کی پابندی صرف ہائی ویز اور بڑی شاہراہوں پر کروائی جاتی تھی، کہ جہاں موٹر سائیکل 40 سے 50-60 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چلتی ہے اور ایکسیڈنٹ کی صورت میں ہیڈ انجری کا خطرہ ہوتا ہے۔ لیکن نئے سخت قوانین کی آڑ میں اب شہروں کے اندر بھی ہیلمٹ نہ ہونے پر دھڑا دھڑ جرمانے کیے جا رہے ہیں، اور یا پھر جرمانے کا ڈراوا دے کر بھاری رشوت وصول کی جا رہی ہے۔ پہلے بچوں کو ناظرین اسکول لانے لے جانے اور ٹیوشن پڑھانے کے لیے غریب ماں باپ نے اپنے کسی نوجوان بچے کو موٹر سائیکل لے کر دے رکھی تھی کہ وہ خود بھی جاتا تھا اور چھوٹے بہن بھائیوں کو بھی ساتھ لاتا اور لے جاتا تھا۔ لیکن یہ جو نئی سختی شروع ہوئی ہے، اس کی وجہ سے یہ سلسلہ بھی ڈسٹرب ہو گیا ہے۔ اب بیچارے ماں باپ کو خود سارا دن اپنے دفتر آنے جانے کے ساتھ ساتھ اسکولوں اور ٹیوشن سینٹرز کے چکر بھی لگانے پڑتے ہیں، یا 10-15-20 ہزار روپے رکشوں کا کرایہ دینا پڑ رہا ہے ماہانہ۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے قوانین نافذ کرتے ہوئے عوام کی جو مالی حالت ہے اور فاقہ کشی کی جو صورتحال ہے اور جو سوشل اسٹیٹس ہے ہمارے معاشرے میں، مڈل کلاس کا، لوور مڈل کلاس کا اور غریب عوام کا، اس کو بالکل مد نظر نہیں رکھا۔ ایک طرف لوگ مہنگی بجلی کے بلوں سے تنگ ہیں، اوپر سے یہ اضافی خرچے، جرمانے اور رشوت خوری بڑھ گئی ہے۔ لاہور کی بزرگ روحانی شخصیت حضرت بابا جی داتا دربار والوں کا فرمانا ہے کہ جب غریب آدمی کا جینا حرام کر دیا جاتا ہے تو معاشرہ ایک طرح کا پریشر کوکر بن جاتا ہے، اور پھر اچانک کوئی واقعہ ہوتا ہے اور یہ پریشر کوکر پھٹ جاتا ہے۔ اس لیے خدشہ یہ بھی ہے کہ فروری میں پی ٹی آئی کے لانگ مارچ سے پہلے ہی پنجاب میں عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو جائے اور یہ پریشر کوکر پھٹ جائے۔ ناظرین کرام، دوسری طرف واشنگٹن سے ایک بڑی خبر آئی ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے انتہائی سخت پیغام صرف 3 دن پہلے موصول ہوا ہے، اور اطلاعات یہ ہیں کہ اس پیغام کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ حکومت سے 3 امور پر 16 فروری 2026 تک فائنل رزلٹ مانگ لیا گیا ہے۔ پہلا معاملہ افغانستان کے بگرام ایئر بیس کی امریکہ کو واپسی کے لیے افغان طالبان حکومت پر فیصلہ کن دباؤ ڈالنے سے متعلق ہے۔ دوسرا مطالبہ نادر معدنیات جو خیبر پختونخوا کی ہیں اس کے معاملے پر امریکہ سے معاہدے کو حتمی شکل دینا ہے، اور تیسرا معاملہ سی پیک اور گوادر پروجیکٹس کے حوالے سے چین سے مکمل
तौर पर आंखें फेर लेने की शर्त है, और ये हतमी वार्निंग इस हवाले से दे दी गई है शहबाज हुकूमत को। और ये हतमी वार्निंग मिलने की वजह से एक तरह से ये चक्की के दो पार्टों में फंस गई है शहबाज सरकार कि ना वो इन 3 शराइत पर अमल कर सकती है और ना अमेरिका को इनकार कर सकती है। नाज़रीन कराम, दूसरी तरफ जो अमेरिका और पाकिस्तान से भी बड़ी, जो सबसे बड़ी धमाकादार खबर है वो मॉस्को से आई है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मुलाकात के लिए 45 मिनट का जो इंतज़ार करवाया था पिछले हफ्ते, अब इस हवाले से नई सनसनीखेज़ इंकशाफात हुए हैं और इंटरनेशनल मीडिया का दावा है कि किसी सरबराह हुकूमत को इंतज़ार करवा कर सदर व्लादिमीर पुतिन एक तरह का सफारती हमला करते हैं और अपना एक आखिरी सख्त मैसेज देते हैं। ये आखिरी सख्त वार्निंग होती है एक बड़े हमले से पहले। इसके बाद फिर खुली जंग शुरू हो जाती है और शहबाज शरीफ को ये आखिरी वार्निंग दे दी गई है 45 मिनट या 40 मिनट इंतज़ार करवा कर। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि यूक्रेन जंग से पहले भी जब रूस के अमेरिका और नेटो ममालिक के साथ ताल्लुकात में 5-7 बरस तक शदीद सर्द मोहरी रही, सख्त सर्द मोहरी रही और कशीदगी रही, इस दौरान सदर पुतिन ने आखिरकार अमरीकी सदर और जर्मन चांसलर समेत कई सरबराहान मुमलकत को, मगरबी सरबराहान मुमलकत को इसी तरह इंतज़ार करवाया था मुलाकात से पहले, और आखिरी सख्त सफारती मैसेज, जिसको कहते हैं ना सख्त सफारती खामोश पैगाम, वो दिया गया। जिसके बाद फिर जब उन्होंने देखा कि इस आखिरी पैगाम के बावजूद भी उन्होंने होश के नाखुन नहीं लिए, मगरब ने, नेटो ममालिक ने, अमेरिका ने, तो फिर रूस ने अचानक यूक्रेन पर हमला करके अपना वो आखिरी इंतहाई कदम उठा लिया। अब अगर शहबाज शरीफ न समझे या हम पाकिस्तान न समझा कि रूस किस वजह से ये सर्द मोहरी दिखा रहा है, तो फिर आखिरी इक़दाम रूस और चीन मिलकर करने जा रहे हैं। वो क्या है, वो भी आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। ज़राए का दावा है कि सदर व्लादिमीर पुतिन इमरान खान के हवाले से पाकिस्तानी हुकूमत व इस्टेब्लिशमेंट को कई बार खुफिया पैगाम पहुँचा चुके हैं कि उनके ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयाँ ख़त्म की जाएँ कप्तान के ख़िलाफ़। इन ज़राए का कहना है कि चीन और रूस समेत पाकिस्तान के अक्सर दोस्त इस्लामी ममालिक को यकीन है कि इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा, उन के ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाइयों का ना ख़त्म होने वाला सिलसिला, अमरीकी कठपुतली बनने से इनकार और अफ़ग़ानिस्तान पर दोबारा अमरीकी हमले में सहूलतकारी के मुतालबे पर एब्सोल्यूटली नॉट कहने की वजह से है। और ख़ास तौर पर चीन की गारंटी पर इमरान खान ने रूस का जो दौरा किया था और पुतिन से जो तवील मुलाकात की थी, ये सब कुछ जो कुछ हो रहा है ये उसका रद्द अमल है। ज़राए का दावा है कि सदर पुतिन अब इमरान खान के हवाले से जारहाना सफारतकारी का मूड बना चुके हैं और वो इस सिलसिले में चीन के सदर शी जिनपिंग के साथ भी दो टोक बात करने जा रहे हैं कि अगर चीन ने इमरान खान को अमरीकी इंतकामी कार्रवाइयों से बचाने के हवाले से गारंटी दी थी, तो फिर अब अपनी गारंटी के हवाले से चीन को हरकत में भी आना चाहिए और ये सिलसिला ख़त्म करवाना चाहिए। इन ज़राए का दावा है कि इमरान खान तक भी सदर व्लादिमीर पुतिन का ये पैगाम पहुंच चुका है कि वो इत्मीनान रखे, उनके दोस्त उन्हें भूले नहीं हैं। अब अमेरिका और नेटो ममालिक ने यूक्रेन जंग में शिकस्त तस्लीम कर ली है, ये ख़बरें आप सुन चुके हैं, तो रूस और चीन वहाँ से फरागत पाने वाले हैं और दोनों ममालिक एक बार फिर पाकिस्तान, अफ़ग़ानिस्तान और मशरिक़ वुस्ता के मामलात में भरपूर दिलचस्पी लेना शुरू करने वाले हैं और फिर 2026 के आगाज़ में ही
پاکستان پر چین اور روس کا جو دوستانہ دباؤ ہے وہ غیر معمولی ہو جائے گا، ان ذرائع کا دعویٰ ہے۔ اور اس دباؤ کی وجہ سے عمران خان اور پی ٹی آئی کو انتقامی کارروائیوں سے نجات ملنے کا معاملہ پھر چند ہفتوں کے اندر حل ہونے کے اچانک امکانات پیدا ہو جائیں گے۔ ناظرین کرام، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ جو وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف، انہوں نے پچھلے دنوں اچانک جو بات کی تھی کہ سازشی عناصر عمران خان کو دوبارہ برسر اقتدار لانے کی کوششیں کر رہے ہیں، تو یہ اصل میں یہ جو اچانک صورتحال تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اب موجودہ حکومت کو بھی، کہ عمران خان کے خلاف، پی ٹی آئی کے خلاف جو انتقامی کارروائیاں ہیں اب وہ اپنے آخر کار منطقی انجام سے دوچار ہونے کی طرف جا رہی ہیں۔ جتنے کیسز ہیں ان کے فیصلے کر دیے جائیں گے، عمران خان کو سزا ہو جائے گی، اور پھر اس کے بعد جو اعلیٰ عدالتیں ہیں وہاں سے یہ فیصلے واپس لینے کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ عمران خان بھی اسی انتظار میں ہے کہ چین اور روس اب اپنا آخری سفارتی کارڈ کب کھیلتے ہیں، اور انہوں نے سہیل خان آفریدی کو ڈی چوک کی طرف فوری لانگ مارچ سے اسی لیے روک دیا دسمبر کے شروع میں۔ تاہم پی ٹی آئی اور عمران خان تمام تر انحصار بیرونی امداد پر نہیں کرنا چاہتے، اس لیے پوری قوت کے ساتھ فروری کے آخر میں ایک آخری لانگ مارچ کی تیاریاں بھی ساتھ ساتھ جاری ہیں، اور خیبر پختونخوا میں موبلائزیشن، جو عوامی موبلائزیشن مہم ہے وہ تیز کر دی گئی ہے، اور زوردار جلسے اور شعلہ بار تقاریر کا سلسلہ بھی جاری ہے، جو آپ اس کی خبریں اور ویڈیوز دیکھ رہے ہیں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اب خیبر پختونخوا کے ساتھ ساتھ بلوچستان، پنجاب اور سندھ میں بھی بیداری کے لیے ایک خفیہ پلاننگ پر کام ہو رہا ہے، جس کی کچھ تفصیل ہم نے ایک سابقہ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کی تھی۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ ڈی چوک کی طرف آخری لانگ مارچ سے پہلے بلوچستان، پنجاب اور سندھ سمیت پورے ملک کی پی ٹی آئی کو میر جعفروں اور میر صادقوں سے پاک کرنے کے لیے ایک بڑا پولیٹیکل آپریشن کلین اپ کیا جائے گا۔ اس حوالے سے فہرستوں کی تیاری جاری ہے کہ وہ کون کون سے ارکان اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز ہیں اور پارٹی کے عہدیداران ہیں کہ جو اپنے اپنے حلقوں میں، اپنے اپنے اضلاع میں، اپنی اپنی تحصیلوں میں عوام کو احتجاجی پروگرام کے لیے متحرک کرنے میں دلچسپی نہیں لیتے، اور جب کبھی بڑے لانگ مارچ کی کال دی جاتی ہے تو وہ پارٹی قیادت کی ہدایات پر عمل کرنے کی بجائے حکومت و اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھنے لگتے ہیں کہ ان کی طرف سے اگر اجازت ملے تو تھوڑی بہت سرگرمی دکھا دی جائے۔ ناظرین کرام، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ تحصیل و ضلع کی سطح تک کمپرومائزڈ قیادت سے جان پہلے چھڑائی جائے گی، اور ڈی چوک اسلام آباد کی طرف آخری لانگ مارچ بعد میں کیا جائے گا، بھلے اس میں کچھ تاخیر بھی کیوں نہ ہو جائے۔ یعنی پہلے پارٹی کے اندر آپریشن کلین اپ ہوگا، میر جعفروں، میر صادقوں سے جان چھڑائی جائے گی، اس کے بعد آخری لانگ مارچ اور دھرنے کی کال دی جائے گی۔ جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ لے کر ہم جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔